इनकी अंगूठी पर एक अरबी इबारत लिखी होती है, क्या अल्लाह अपने बंदों के लिए काफ़ी नहीं। इनकी औरतों की पहचान ऐसी कि नकाब करने के बाद भी इनकी नाक नजर आती है। ये खत्म नबूवत के मुकम्मल तरीके से खिलाफ है। अकायद ऐसे कि दुनिया भर के हर तरह के मसलक के लोग इन्हें मुसलमान तस्लीम ही नहीं करते। यह है फ़िरका अहमदी, जिसे कादियानी कहा जाता है। दीन के बाद के नाजरीन को एक मरतबा फिर से खुशामदीद। आज की इस वीडियो में बात करेंगे फ़िरका कादियानियत के बारे में। क्या है कादियानियत, क्या है अहमदियत, क्या है सच्चाई इस कादियानियत और अहमदियत की। बात ये करेंगे कि इनके अकायद क्या है और इन्हें किस तरह से पहचाना जा सकता है। उम्मीद करते हैं दीन की बात के नाजरीन के लिए आज की वीडियो बहुत ही मालूमाती साबित होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। सन 1840 की बात है। पंजाब के ज़िले गुरदासपुर में एक लड़के की पैदाइश हुई। नाम रखा गया मिर्ज़ा गुलाम अहमद। 6 से 7 साल की उम्र में इसने कुरान पाक की तिलावत शुरू कर दी। वालिद इसे डॉक्टर यानी तिब की पढ़ाई करवाना चाहते थे, लेकिन पढ़ाई लिखाई में अच्छा ना होने की वजह से ये इस फील्ड में मुकम्मल तरह से फेल हो गया। इसके बाद इसने वकालत का पेशा इख्तियार किया, लेकिन वकालत में इसके हाथ ना आगे बढ़ पाए। लोगों के मुकदमे के साथ कई खानदानी मुकदमे भी ये हारता रहा। जब मिर्ज़ा गुलाम अहमद को वकालत ना जची तो ये अपने करीब के बुजुर्गों को देखने लगा। बुजुर्ग को देखकर इसके दिल में भी पीरी और मुरीदी के ख्वाब सजने लगे। इनकी मुलाकात इनके दोस्त मौलवी मोहम्मद सईद बतालवी से हुई, जो कि हाल ही में अपनी इस्लामिक तालीम हासिल करके लौटे हुए थे। मिर्ज़ा गुलाम अहमद ने सईद बतालवी से कहा कि वो एक ऐसी किताब लिखना चाहते हैं जो कि इस्लाम के मुखालिफिन को एक मुंह तोड़ जवाब दे। सईद बतालवी ने कहा कि ये बहुत ही नेक ख्याल है, क्यों न इसे आगे बढ़ाया जाए। लेकिन किताब लिखने के अंदर एक मसला पैसे का था। सईद बतालवी ने इन्हें अपनी राय से लाहौर भेज दिया और लाहौर आकर इनका ये सारा पैसे का मसला हल हो गया। इस वक्त लाहौर में पंडित दयानंद सरस्वती नाम का एक पंडित था, जो कि अपनी तहरीरों की वजह से लाहौर के माहौल को पूरी तरह से बर्बाद किया हुआ था। ये पंडित मुसलमानों के खिलाफ बहुत सारी तकारीर लिखा करता था। बहुत सारे इसके मजमून थे जो मुसलमानों के खिलाफ शाये हुआ करते थे। लाहौर में मिर्ज़ा गुलाम अहमद मौलवी मोहम्मद हुसैन के पास रुका हुआ था। लाहौर में रहकर इसने बहुत सारी किताबों का मुताला शुरू किया और साथ ही साथ ये लोगों से बहुत बहस व मुबाहिसे भी करता था, जिसकी वजह से हिंदू, ईसाई और सिख जैसे मज़ाहिब के लोगों के साथ इसके आपसी इख्तिलाफात भी हो जाया करते थे। लाहौर में रहते हुए मिर्ज़ा गुलाम अहमद ने यह अच्छी तरह से सीख लिया था कि लोगों को किस तरह अपने आपस में जमा किया जाए। जब इसने देखा कि लोग इसकी बात से आहिस्ता आहिस्ता मुतासिर होने लगे तो इसने इल्हामियात की दुनिया में अपना कदम रखा। इसने लोगों को ये बताया कि मैं मुस्तजाबुद दावात हूँ, यानी कि मेरी सारी दुआ कबूल होती है। आहिस्ता आहिस्ता इसके चर्चे पूरे लाहौर में बढ़ने लगे। लोग इसके घर पर आते, इसके पास आकर बैठना पसंद करने लगे। इसी वक्त लाला शरमपत राय और लाला मुल्ला राहिल इसके 2 खास लोग बन गए। ये इसके खास मुशीर थे जो अक्सर करके इसके साथ ही रहा करते थे। आहिस्ता आहिस्ता इसके चाहने वालों की तादाद में इजाफा होता गया। इसी को देखते हुए इसने 364 पेज की एक किताब लिखी, जिसका नाम बराहीन अहमदिया रखा गया। इस किताब के मुतालिक मिर्ज़ा गुलाम अहमद ने एक मजमून शाये कराया कि अगर कोई भी गैर मुस्लिम इस किताब का जवाब सही तरीके से दे दे तो उसे 10,000 रुपये इनाम के तौर पर दिए जाएंगे। लेकिन मिर्ज़ा गुलाम अहमद की इस किताब के अंदर बहुत सारे ऐसे जुमले इस्तेमाल किए गए थे जिससे मजहबी इख्तिलाफात बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे। इस किताब के रद्द में पंडित लेख राम ने एक किताब लिखी और इस किताब में उसने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बहुत ही गुस्ताखियाँ की और इस गुस्ताखी का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ही था। अब आहिस्ता आहिस्ता मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी खुद को मुजद्दिद कहलवाने लगा। खुद को मुजद्दिद कहलवाने के इस चक्कर में उसने तकरीबन 20,000 तहरीरें बनवाई और इस तहरीर को दुनिया भर के मुख्तलिफ देश और मुख्तलिफ ममालिक में बंटवाया। लेकिन अफसोस की बात तो ये रही कि किसी ने भी उसको मुजद्दिद तस्लीम ना किया। मिर्ज़ा गुलाम अहमद के भाइयों ने जब इसकी लिखी हुई किताब बरहीन अहमदिया का मुताला किया तो इन्होंने अपने भाई को ही मुर्तद करार दे दिया। कुछ वक्त गुजरा, इसने कहा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर नहीं उठाया गया।
اس نے لوگوں سے یہ کہنا شروع کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھایا گیا، اس کے بعد سولی سے اتار کے انہیں فلسطین کے راستے پر بھیج دیا گیا۔ اس کے 2 سال بعد اس نے یہ دعویٰ کیا کہ میں ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہوں، معاذ اللہ رب العالمین۔ اس کے بعد اس کے اوٹ پٹانگ بیان اس طرح سے چلتے رہے۔ وقت آیا سال 1892 کا۔ اس وقت اس نے اپنے بیان میں کہا کہ میں ہی حضرت مہدی علیہ السلام ہوں۔ جب اس کے بیان کی شدت بڑھنے لگی اور یہ اسی طرح کے اوٹ پٹانگ بیان اور دلیلیں پیش کرنے لگا تو اس کے سارے ساتھیوں نے اسے اکیلا چھوڑ دیا۔ جب اسی طرح اپنے چرچے میں تھا تو اس نے ایک مرتبہ پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کو مناظرے کی دعوت دی۔ پیر مہر علی شاہ اپنی بہت ساری مصروفیات کے بعد بھی ان کے مناظرے کو قبول کیا، اور جب پیر مہر علی مناظرے کے لیے لاہور میں آئے تو یہ لاہور چھوڑ کر بھاگ گیا۔ سن 1901 کا وقت آیا۔ یہ وہ وقت تھا جب معاذ اللہ اس نے خود کو اللہ کے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، لیکن اس وقت تک اس کا چاہنے والوں کا حلقہ کافی بڑھ چکا تھا، اور کچھ لوگ تھے جو اس کو پسند کرتے تھے اور اس کی کئی گئی ساری باتوں پر یقین بھی کرتے تھے۔ سن 1908 میں اس کے حالات بگڑنے لگے اور اس کی موت پائخانے کے اندر ہوئی۔ لیکن اس کی موت سے ساری چیزیں ختم نہیں ہوتی۔ مرزا غلام احمد نے اب تک قادیانی فرقے کی بنیاد رکھ چکی تھی۔ مرزا غلام احمد قادیان کے علاقے میں پیدا ہوا تھا، جس کی وجہ سے اس کے فرقے کو قادیانی فرقہ کہا جاتا ہے، یا تو انہیں احمدیہ مسلم بھی کہا جاتا ہے۔ لیکن پورے دنیا بھر میں قادیانیوں کو کوئی بھی مسلم تسلیم نہیں کرتا، کیونکہ مسلمان ہونے کے لیے سب سے ضروری چیز ہے ختم نبوت کا اقرار کرنا، اور مرزا غلام احمد قادیانی کے ماننے والے مرزا غلام احمد قادیانی کو معاذ اللہ اللہ کا نبی تسلیم کرتے ہیں۔ مرزا غلام احمد قادیانی کی موت کے بعد اس کے ماننے والوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کے بیٹے بشیر الدین کو اپنا دوسرا امام تسلیم کر لیا۔ اس کے بیٹے نے اپنے والد کے لیے کتاب لکھی۔ اس کتاب میں اس کے بیٹے نے کہا کہ اگر جو میرے باپ کو نبی تسلیم نہ کرے وہ مسلمان نہیں ہے۔ اس کے بیٹے نے کتاب میں لکھا کہ دنیا بھر میں بہت سارے انبیاء کرام آئے، جس طرح بہت ساری امت کے لوگوں نے انہیں تسلیم نہیں کیا اور وہ مرتد ہو گئے، اسی طرح جو میرے باپ کو نبی تسلیم نہ کرے وہ مسلمان نہیں۔ دنیا بھر سے قادیانی لوگوں کے خلاف مختلف علماء کرام نے فتوے ظاہر کیے۔ ان فتوے میں قادیانیوں کو خارج اسلام قرار دیا گیا۔ حال کے وقت میں مرزا مسرور احمد قادیانیوں کا سربراہ ہے۔ یہ پوری دنیا بھر میں قادیانیت کے پرچم کو بلند کیے ہوئے ہے اور دنیا بھر میں قادیانیت کو پھیلانے کا کام کر رہا ہے، ایک ایسا مذہب جسے خارج اسلام قرار دیا گیا۔ اس ویڈیو کے آخری پہلو میں بات کرتے ہیں کہ قادیانیوں کو کس طرح پہچانا جائے۔ ان کی 2 علامت یہ بتائی جاتی ہے کہ یہ ہاتھ پر ایک انگوٹھی پہنتے ہیں جس پہ عربی میں عبارت لکھی ہوئی ہوتی ہے۔ اس عبارت کا مطلب ہوتا ہے کیا اللہ تمہارے لیے کافی نہیں۔ اس کے علاوہ ان کی عورتوں کو پہچاننا بھی آسان ہے۔ ان کی عورتیں چہرے پر پردہ تو ضرور کرتی ہے، لیکن صرف اپنے ہونٹوں کو چھپا کر رکھتی ہے۔ ان کی ناک پوری طرح سے کھلی ہوتی ہے۔ قادیانی ہمیشہ ہی ختم نبوت سے انکار کرتے ہیں اور وہ اپنے سربراہ کو نبی تسلیم کرتے ہیں، معاذ اللہ رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کفریہ فرقوں سے محفوظ رکھے۔ امید کرتے ہیں دین کی بات کے ناظرین کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور اپنی فیملی ممبرز اور گروپس تک اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ یہ معلومات دوسرے لوگوں تک پہنچ سکے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹس آپ کو نوٹیفیکیشن کے تھرو مل سکے۔ انشاءاللہ ملاقات کریں گے ہماری آنے والی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔